दोस्तों, इंडिया के शहर अहमदाबाद के अंदर एक हादसा होता है ठीक एक माह पहले। और वो हादसा एयर क्रैश, एयर इंडिया का एक जहाज़ जो कि क्रैश होता है अहमदाबाद में एक मेडिकल कॉलेज के हॉस्टल्स के ऊपर। उसमें 241 मतलब कि 241 पीपल हैज़ डाइड। एक शख्स जो कि बरतानवी शहरी था वो मौज़ाती तौर पे बच गया, लेकिन उसकी इब्तदाई जो तहकीकाती रिपोर्ट है वो सामने आई है। अब तहकीकाती रिपोर्ट में बहुत सारे ऐसे इंकशाफात हैं जो आपको बताने वाले हैं। एक एक पॉइंट मैं आपके सामने रखूँगा। और इस तहकीकाती रिपोर्ट में मैं आपको शुरू में बता दूँ कि ऐसी एक इंकशाफ हुआ है एक, जो आज से पहले हवाबाजी की तारीख में, मैं अगेन कह रहा हूँ, हवाबाजी की तारीख में ऐसा पहले कभी नहीं हुआ। लेकिन इंकशाफ, ये जो हादसा हुआ है इसका 2018, जी हाँ, आज से 7-8 साल पहले इंकशाफ हो गया था कि इस तरह के तैयारों में ये मसला आ सकता है। अब कैसा ये मसला है, इसमें इंजन फेल होने की कोई रिपोर्ट ऐसी नहीं है, कोई ऐसा तकनीकी मसला नहीं जिसका ताल्लुक एयरप्लेन के क्रैश से हो। तो फिर हुआ क्या, इस पूरे मुद्दे को आज आपके साथ शेयर करना है। और जो तहकीकाती रिपोर्ट ने जिस चीज़ की तरफ जो है इशारा किया है वो आप तक पहुंचाना बहुत ज़रूरी है। जो कॉकपिट के अंदर जो ब्लैक बॉक्स होता है जिसमें तमाम चीज़ें रिकॉर्ड हो रही होती हैं ख़वातीन और हज़रात, उसकी चंद एक चीज़ें सामने आई हैं। मसलन के जो दो पायलट्स थे, एक कैप्टन थे और दूसरे उनको असिस्ट कर रहे थे, उनकी आपस में जो बातचीत और जो त्यारे ने चंद सेकंड की उड़ान भरी, उसमें क्या क्या एक्टिविटी हुई, किस तरह से, ये सब कुछ पता लगा लिया गया है। और उसकी तफसीलात मैं आपके सामने कुछ इस तरह से रखता हूँ कि भारतीय एयरक्राफ्ट एक्सीडेंट इन्वेस्टिगेशन ब्यूरो की जानिब से, मतलब ये एक ऐसा इदारा है जो कि जितने भी त्यारा हादसात होते हैं उनकी इन्वेस्टिगेशन करता है। अब इस इदारे की जानिब से एक रिपोर्ट, इब्तदाई रिपोर्ट जो है वो जारी की गई है। उसके मुताबिक ईंधन को कंट्रोल करने वाले दोनों स्विचेस 1 सेकंड के फर्क से कट ऑफ पोजीशन पर चले गए। एक होता है रन पोजीशन, एक होता है कट ऑफ पोजीशन। कट ऑफ पोजीशन पे आपका फ्यूल इंजन तक पहुंच नहीं पाता। अब दोनों इंजन्स को अगर फ्यूल की फराहमी ही बंद हो गई, रन से कट ऑफ पे हो गया, तो त्यारे ने तो गिरना है। और त्यारे के दोनों अगर इंजन बंद हो गए हैं तो तीसरा कोई ऑप्शन ऐसा मौजूद नहीं है कि आप त्यारे को सस्टेन रख सकें या फिर उसको एक सस्टेनेबल जो है वो लैंडिंग करवाएं। तो ये एक बुनियादी वजह बताई जा रही है। लेकिन अब यहाँ पर क्रक्स आता है, यहाँ पर कहानी का असल मोड़ आता है। वो ये है कि रिकॉर्डिंग बताती है कि एक पायलट ने, मतलब कि कट ऑफ पोजीशन पे चला गया, रुक गया, जो जहाज का इंजन है उसको पेट्रोल पहुंचना रुक गया। तब जाकर एक पायलट को दूसरे से पूछते सुना गया है, कॉकपिट की डिटेल्स के मुताबिक जो कि ब्लैक बॉक्स में रिकॉर्ड हो रही थी। उसने कहा कि ये तुमने ये कट क्यों किया है, जिस पर दूसरे पायलट ने जवाब दिया कि उसने ऐसा नहीं किया। इसका मतलब ये है कि क्या जहाज में कोई जिन आ गया था जिसने जो फ्यूल है इंजन को बंद कर दिया? नहीं, ऐसा नहीं है। इस पूरी सिचुएशन का जो जवाब है वो 2018 में दे दिया गया था। उसको मैं आपके सामने रखता हूँ। लेकिन इतना आप ज़रूर जान लें कि त्यारा उड़ा, लेकिन कुछ इतलात के मुताबिक वो रनवे से उड़ते साथ ही इम्बैलेंस हुआ। ये त्यारा एक स्टेबल फ्लाइट शुरू से ही नहीं ले सका और चंद ही सेकंड के बाद जो है वो अहमदाबाद जैसे गुंजान आबाद इलाके के अंदर एक मेडिकल कॉलेज के गर्ल्स हॉस्टल पर जा गिरा, जिसमें 20 लोग जो हॉस्टल में मौजूद थे वो भी शहीद हुए। और जो टोटल अमवात हैं वो बताई जा रही हैं 241 इस अफसोसनाक अमर में। अब ये जो सवाल पैदा होता है कि ये जो स्विच है वो अगर पायलट ने नहीं बंद किया, एक ने, दूसरे ने, और
کاکپٹ میں اس وقت کوئی اور تھا بھی نہیں، کیونکہ باقی کرو کو تو اجازت ہوتی نہیں ہے کہ آپ نے جو ہے وہ اس پورے ایکٹیویٹی میں، یا جب آپ کا جو طیارہ ٹیک آف کر رہا ہوتا ہے تب سب مصروف ہوتے ہیں، ظاہر ہے جب تک سٹیبل فلائٹ نہیں ہو جاتی تب تک تمام جو ہے وہ چیزیں ٹینشن میں ہی رہتی ہیں. تو یہ فلائٹ کبھی سٹیبل ہو ہی نہیں سکی، پہلی بات تو میں آپ کو یہ بتا دوں. اور دوسرا جو اہم سوال جس کا جواب آپ ابھی بھی ڈھونڈ رہے ہیں اور آپ سوچ رہے ہیں کہ یہ جو کٹ آف ہوا، یہ جو سوئچ کٹ آف ہوا پیٹرول کا، فیول کا، جس سے انجن دونوں بند ہو گئے، وہ سوئچ آف کس نے کیا؟ اب میں آپ کو بتاتا ہوں. رپورٹ میں اس چیز کا بھی انکشاف ہوا ہے کہ 2018 کے امریکی فیڈرل ایویشن ایڈمنسٹریشن کے ایک معلوماتی بلیٹن کا حوالہ دیا گیا، جس میں انجن کے فیول کنٹرول سوئچز کے لاکنگ میکنزم کے ممکنہ غیر فعال ہونے کے بارے میں خبردار کر دیا گیا تھا. کب؟ 2018 میں. اچھا، اے ایف ایف نے اس مسئلے کو غیر محفوظ حالت کے طور پر درجہ بند نہیں کیا تھا. اب ایئر انڈیا نے تفتیش کاروں کو بتایا کہ اس نے تجویز کردہ چیک نہیں کیے، کیونکہ یہ سفارشات مشورہ تھیں اور لازمی نہیں تھیں. رپورٹ میں مزید کہا گیا کہ حادثے کے وقت ایئر لائن کے تمام جو ایئر ڈائریکٹرز تھے اور جو میکنزم تھے بلیٹن پر عمل کیا گیا تھا، اسے تمام وہ جو پروٹوکولز ہوتے ہیں. لیکن سوال ابھی بھی وہی ہے کہ اگر 2018 میں ایک امریکی ہوا بازی اتھارٹی نے اس طرح کے بوئنگ طیاروں کے حوالے سے یہ جو فیول سوئچز کے اس ڈیفالٹ پرابلم کے حوالے سے خبردار کر دیا تھا، تو ایسے طیاروں کی بناوٹ اور ایسے طیاروں کی خرید و فروخت بند کیوں نہ ہوئی؟ اس کے اوپر آج تک تحقیقات کیوں نہ ہوئی؟ اور کیا ایسا بھی ممکن ہے کہ اس طرح اگر چلتا رہا تو اسی طرح کے بوئنگ طیارے جس کے حوالے سے اے ایف ایف نے 2018 میں خبردار کر دیا تھا کہ اس کے سوئچز میں مسئلہ ہے، تو کیا آئندہ بھی اس طرح کے طیاروں کے حادثات کے لیے ہمیں تیار رہنا چاہیے؟ یہ صرف انڈیا کا مسئلہ نہیں ہے، یہ بلکہ ایک عالمی مسئلہ ہے. اس پہ میں آپ کے اوپر بھی یہ سوال چھوڑے جا رہا ہوں، کیونکہ میں ہوا بازی کا ایکسپرٹ تو بالکل نہیں. آپ کو اگر تھوڑا بہت اس کے بارے میں نالج ہے، کمنٹ سیکشن آپ کے لیے. آپ اپنی رائے دیجئے اور بتائیے کہ آپ اس پوری رپورٹ کے بارے میں کیا سمجھتے ہیں. کیا یہ ٹھیک ہے؟ کیا یہ غلط ہے؟ اور کیا ایسی تحقیقات میں آئندہ جو آنے والے، خدا نخواستہ اگر کوئی اور حادثہ اس طرح کا پیش آتا ہے، تو کیا یہ جو 2018 میں آئیڈینٹیفائی کر دیا گیا تھا، کیا اس کو بر وقت جو ہے وہ ایڈریس نہیں ہونا چاہیے تھا اس مسئلے کو؟ اور آپ کے خیال میں یہ جو طیارے گرتے ہیں، حادثے کا شکار ہوتے ہیں، اس کا کوئی پرماننٹ حل کیا ہے؟ اس کا جواب میں آپ سے لوں گا اور آپ کا انتظار کروں گا. تب تک اللہ نے کے بعد.